बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला कुरम के अहम तरीन इलाके पारा चनार में हालात काबू में ना आ सके, बावजूद हुकूमत की यकीन दहानियों के कि हमने 7 दिन के लिए वहां पे सीज फायर करवाई है, लेकिन नाज़रीन वहां पे खून की होली खेली गई है गुज़िश्ता रात भी। इस वक्त शहादतों की तादाद 107 तक पहुंच चुकी है, बड़ी तादाद में लोग जख्मी हैं और इस वक्त हालात किस करवट जा रहे हैं इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है कि तीसरी आलमी जंग की जानिब हालात आहिस्ता आहिस्ता बढ़ना शुरू हो चुके हैं। रूस ने यूक्रेन के दारुल-हुकूमत कीव के ऊपर एक बहुत बड़ा अटैक किया है, इसके साथ ही नई वार्निंग भी जारी की है। यूरोप के लिए और अमेरिका के लिए खतरे की घंटियां बज चुकी हैं। नाज़रीन, हालात किस करवट जा रहे हैं इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान का एक अहम तरीन सूबा खैबर पख्तूनख्वा जो इस वक्त पाकिस्तानी सियासत के अंदर इस कदर इन्वॉल्व है, इस कदर सियासत के अंदर वो अहम तरीन मामलात कर रहा है कि उसे अपने सूबे का पता ही नहीं है। जो सूबे का वजीर आला है, यूं लगता है कि वो सिर्फ सूबे का वजीर आला नहीं, सिर्फ एक खास पार्टी का वजीर आला है। उसको उस पार्टी के मुफादात और अपने जाती मुफादात के अलावा किसी किस्म का कोई इंटरेस्ट नहीं है। नाज़रीन, यूं लग रहा है कि जैसे रियासत के अंदर एक रियासत बनी हुई है। खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से नाज़रीन, आपको पता है कि जिस तरह के हालात वहाँ पे पैदा हुए हैं, दहशत गर्दों की आमाजगाह बना हुआ है ये सूबा, और वहाँ पे चूँकि बॉर्डर बिल्कुल साथ अफगानिस्तान के लगता है, और जो सबसे अहम और स्ट्रेटेजिक अहमियत का इलाका नाज़रीन वो है पारा चनार। पारा चनार का मैंने मुतअद्दिद मरतबा आपको बता चुका हूँ कि इसको पैरट बीक कहते हैं, और ये बिल्कुल जो 3 अतराफ से जुड़ा हुआ है अहम तरीन अफगानी सूबों के साथ, और वहाँ पे दहशत गर्दों की आमाजगाहें हैं। दहशत गर्दों के बहुत बड़े वहाँ पे इनके कमांड हेडक्वार्टर्स हैं, और उनकी हमेशा कोशिश रही है कि किसी तरीके से पारा चनार का इलाका हिथिया लिया जाए, पारा चनार के लोगों को साथ मिलाया जाए और वहाँ से पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी करवाई जाए। लेकिन नाज़रीन, वहाँ पर बसने वाले पढ़े लिखे और इंतहाई जो सुलझे हुए लोग हैं, दुनिया की बड़ी बड़ी मारूफ यूनिवर्सिटी से फारग तहसील लोग वहाँ पे मौजूद हैं। पाकिस्तान का एक वक्त ये था कि इस्लामाबाद से जो इसका लिटरेसी रेट था वो ज़्यादा अच्छा था पारा चनार का, और नाज़रीन अभी भी वहाँ पे सबसे ज़्यादा एजुकेटेड लोग रहते हैं। लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि उन्होंने एक तो जितना भी फितना और ख़वारिज था, जो दहशतगर्द थे, उनके साथ उन्होंने जंग लड़ी, उन्होंने इस इलाके को पुरअमन बनाया, उन्होंने कभी किसी का भी आलाकार बनने से इनकार कर दिया। लेकिन नाज़रीन, अफसोसनाक बात यह है कि जब ये किसी तौर पे भी पारा चनार की आबादी जो है वो काबू में नहीं आई, तो फिर उन्होंने फ़िरका वारियत जो है उसको हवा देना शुरू कर दी, और अब नाज़रीन जो सूरत हाल वहाँ पे पैदा हुई है, 21 नवंबर से ऑनवर्ड हालात वहाँ पे काबू में नहीं आ सके। नाज़रीन, आज आप अंदाज़ा लगाएं कि कितने दिन हो चुके हैं वहाँ पे अमन व अमान नहीं है। हुकूमत ने एक जिरगा बुलाया और उस जिरगे के अंदर आपको पता है कि लोगों ने बैठकर बातचीत की और कहा जी कि 7 दिन के लिए जंग बंदी की जाए और मामलात को बेहतर किया जाए। वज़ीर आला ने तो ये तक कह दिया नाज़रीन, एक टेलीफोन कॉल इनकी लीक हुई थी अली अमीन गंडापुर की, कि अभी ये जो कुरम वाला मामला है इसको बस लपेट दो, धरने के बाद ये मामलात को देखेंगे। लेकिन नाज़रीन, धरने के बाद आप देखें कि उनके साथ सारे मामलात किस तरफ जा रहे हैं। होना तो ये चाहिए कि सूबे के अहम तरीन इलाके के हालात जो हैं वो सबसे पहले कंट्रोल किए जाते, लेकिन अफसोसनाक रवैया सियासतदानों का। नाज़रीन, पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है। क्या खैबर पख्तूनख्वा के अंदर उनकी गवर्नमेंट नहीं है तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि वहाँ पे रियासत की रिट नहीं है। वहाँ पे सिक्योरिटी इदारे जो हैं उनके ऊपर भी अटैक होते हैं, और नाज़रीन जिस तरह से गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान आप देखें वहाँ पे तबाहकुन हमले हो रहे हैं, जिस तरह के हथियारों का इस्तेमाल वहाँ पे किया जा रहा है, नाज़रीन यूँ लगता है कि जैसे कोई आम लोग नहीं बल्कि एक मिलिट्री जो है वो वहाँ पे अटैक कर रही है।
تو یہ ناظرین امریکن ویپنز جو افغانستان کے راستے دہشت گرد ان کو دیتے ہیں، اور یہاں پہ جو لوگ ہیں وہ بھی اور دہشت گردوں کے سہولت کار بنے ہوئے ہیں۔ ایک بڑے ہی بے رحمانہ آپریشن کی ضرورت ہے اس مقصد کے لیے ناظرین۔ جو یہ اصطلاح استعمال کی جاتی ہے نا سنی شیعہ، تو یہ بات ایک یاد رکھیے گا کہ سنی اور شیعہ میں نہ تو کوئی اختلاف ہے، بلکہ ایک بڑا پیار محبت کا رشتہ ہے، اور نہ ہی ان دونوں کے درمیان کوئی کسی قسم کا کنفلکٹ ہے۔ اگر کہیں پہ کوئی مسل کی بنیادوں پہ تھوڑی بہت چیزیں ہیں، لیکن وہ بہت کم ہے کہ اس میں ایک دوسرے کو مارا جائے یا ایک دوسرے کے ساتھ اتنے بڑے لیول پہ اختلاف کیا جائے، ایسا نہیں ہے۔ یہ جو خوارج ہے ناظرین، یہ ایکچولی اسلام کے ساتھ ہی ان کا تعلق کوئی نہیں ہے۔ لوگوں کو ذبح کرنا، یہ آپ دیکھیں کہ جو داعش ہے، القاعدہ، یہ تمام تر جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں، یہ صرف ڈالروں کے لیے کام کرتے ہیں۔ ڈالر دیں گے تو ناچنا شروع کر دیں گے، اور یہی کچھ جو ہے وہ ان کی جانب سے ہمیشہ کیا جاتا ہے۔ اب ان کو ایک محفوظ آماج گاہ چاہیے، اور وہ ان کو پتہ ہے کہ پہلے بھی جو پارا چنار والے ہیں انہوں نے ان کو نکال باہر کیا تھا، اور اب بھی ان کی کوئی دال نہیں گل رہی۔ تو اب انہوں نے وہاں سے آ کے، تو وہاں پہ جو رہنے والے لوگ تھے ان کے ذہنوں کے اندر گند بھرا، اور آہستہ آہستہ ان کو اسلحہ گولہ بارود دیتے دیتے اس نہج پہ پہنچ گیا ناظرین معاملہ، کہ اتنا اسٹیٹ آف دی آرٹ اسلحہ میں نے پاکستان کے اندر کسی بھی دہشت گرد تنظیم بھی اس کو استعمال نہیں کرتی جس طرح سے پارا چنار کے اوپر استعمال کیا جا رہا ہے۔ تو افسوسناک رویہ ہے۔ بڑی تعداد میں بتایا جا رہا ہے کہ 110 تک ہو گئی ہے شہادتوں کی تعداد، اور 2 دن پہلے بھی تقریباً 300 بندے وہاں پہ زخمی ہوئے تھے جب مختلف جو پارا چنار کے جو شیعہ آبادیاں ہیں ان کے اوپر اٹیک کیے گئے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا وہاں پہ بسنے والے لوگ انسان نہیں ہیں؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان کی جو فیڈرل گورنمنٹ ہے ان کی ذمہ داری نہیں بنتی کہ وہاں پہ اس خوارج کے فتنے کو ختم کریں تاکہ وہاں پہ امن آ سکے؟ ورنہ پاکستان کی یہ جو آہستہ آہستہ ان کو آس پاس کے اضلاع کے اندر بھی منتقل کیا جا سکتا ہے اس فرقہ واریت کو، اور بیسیکلی تو یہ دہشت گردی ہے، لیکن اس کو فرقہ وارانہ رنگ دے کر آگے بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ وہی لوگ ہیں جو کہ پاکستان کو پرامن نہیں دیکھنا چاہتے، پاکستان کے لوگوں کو آپس میں پیار محبت کے ساتھ رہنے نہیں دینا چاہتے۔ یہ بہت لمبی پلاننگ اور بہت بڑی پلاننگ بہت عرصے سے چل رہی ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ۔ دوسری جانب ناظرین انٹرنیشنل لیول پہ دیکھیں تو تیسری عالمی جنگ کے حوالے سے ماحول مکمل طور پہ بنا ہوا ہے۔ آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ گزشتہ چند دنوں کے دوران آپ دیکھیں کہ جس طرح سے شام کے اوپر اٹیک شروع ہو گئے، وہاں پہ بھی رشیا موجود ہے۔ اب روس نے کیا کیا ناظرین کہ جو یوکرائن اور روس کے درمیان جنگ ہے اس میں انہوں نے آر یا پار والا فارمولہ ہے اس کو امپلیمنٹ کرنا شروع کر دیا ہے۔ خبر یہ آ رہی ہے کہ روس کے جو تباہ کن میزائل ہیں، جو میڈیم رینج بیلسٹک میزائل جن کو انہوں نے حال ہی میں تجربہ کیا ہے، تو ناظرین شرنگ میزائل جو ہیں ان کے ذریعے پہلا جو ہے وہ دارالحکومت کے اوپر جو دارالحکومت پہ اس میزائل کے ساتھ پہلا حملہ ہوا ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ اسلحہ ڈپو جو ناٹو کے ہیں ان کو تباہ کیا گیا، بڑی تعداد میں لوگ بھی مارے گئے۔ اور اس کے ساتھ ہی جو روس ہے اس نے ایک اور وارننگ جاری کی ہے۔ پیوٹن نے کہا ہے کہ ہم جو تباہ کن حملہ کرنا ہے ہم نے، اس کے لیے ہم کیو کی اہم ترین جو فیصلہ ساز انسٹالیشنز ہیں، یعنی جہاں پہ فیصلے ہوتے ہیں، ان کو ہٹ کرنے، یعنی اس میں آپ یہ کہہ لیں کہ ان کا جو پارلیمنٹ ہو سکتی ہے اس کو اڑانے کی پلاننگ کی جا سکتی ہے، کیونکہ فیصلہ سازی کی بات کر رہے ہیں جہاں پہ فیصلے ہوتے ہیں، تو ہم ان انسٹالیشنز کو سب سے پہلے اڑانے کے لیے نشاندہی کر رہے ہیں ان ٹارگٹس کی۔ تو ناظرین روس جو ہے وہ اگلے چند گھنٹوں کے دوران بہت تباہ کن کارروائیاں شروع کرنے والا ہے۔ امریکہ کو وارننگ دے دی گئی ہے، یورپ کو دے دی گئی ہے کہ اگر یوکرائن کے معاملے میں آنے کی کوشش کی تو ہم تمہارے ممالک کو بھی اس طرح سے کھنڈرات میں تبدیل کر دیں گے جس کے بارے میں تم نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں، اور اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ مبارک۔